अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अस्सलातु वस्सलामु अला सय्यदिल मुरसलीन अम्मा बाद फ़ाऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। लाखों करोड़ों दुरूद व सलाम हो कमली वाले आका हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर, जो ख़ातमुल नबिय्यीन है, जो ख़ातमुल मुरसलीन है, कि जिनके बाद ना कोई नबी है ना कोई रसूल है। लाखों करोड़ों दुरूद व सलाम हो अहले बैत पर। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, बीबी पारसा वसाइफ चैनल में आप सभी को खुशामदीद कहती हूँ। जिनके पास अपना ज़ाती घर नहीं है, किराए के मकान में रहते हैं और किराया दे देकर थक चुके हैं और अपना घर चाहते हैं, नौकरी कर कर के थक चुके हैं, गुजारा नहीं होता, जो भी कारोबार शुरू करते हैं उसी में नुकसान हो जाता है। हर तरफ से मुसीबतों परेशानियों ने घेर रखा है। घर में लड़ाइयाँ हैं, झगड़े हैं, फसाद हैं, हर वक्त परेशानी है, टेंशन है। बहुत सारे वज़ाइफ कर लिए लेकिन कोई फ़ायदा ना हो सका और आप जिंदगी की मुश्किलात में फंस कर तंग आ चुके हैं। हर वक्त बेचैनी सी रहती है, परेशानी सी रहती है, कुछ करने का दिल नहीं करता, समझ नहीं आती कि क्या करना चाहिए क्या नहीं, किसको पुकारूं, किससे मदद मांगूं। नाजरीन, आप भी इनमें से किसी भी मसले का, किसी भी मुसीबत का शिकार हैं तो आज की वीडियो आपके लिए है। नाजरीन, इस वीडियो को लाइक करें और शेयर भी करें, और अगर आप अपना नाम खुसूसी दुआओं में शामिल करना चाहते हैं तो कमेंट बॉक्स में अपना मसला, अपना नाम, अपने शहर का नाम, अपने मुल्क का नाम लिखकर भेज दीजिए। इंशाअल्लाह आपको भी खुसूसी दुआओं में ज़रूर याद किया जाएगा। हो सकता है हमारी या किसी और की दुआ आपके हक में कबूल हो जाए। आज हम आपको एक ऐसा खास अमल बताने जा रहे हैं। अगर आप भी इस अमल को करने लग जाते हैं और अपनी जिंदगी का मामूल बना लेते हैं तो आप देखेंगे कि आपकी परेशानियां कैसे खत्म हो जाती हैं और आप देखेंगे कि आपके सारे मसाइल खुद ब खुद हल होना शुरू हो जाएंगे। और ये अमल इतना खास और मुजर्रब और आजमूदा है कि बड़े बड़े वलीउल्लाह और उलमा इस खास अमल को किया करते थे और लोगों को बताया करते थे। नाज़रीन, एक वक्त के बहुत बड़े आलिम थे। उन्होंने एक बात बताई। बरसों पुराने एक बुजुर्ग गुजरे हैं, उनके पास ये एक अमल था। वो अल्लाह पाक को एक खास दरख्वास्त दिया करते थे। गांव के रहने वाले थे। गौर से सुनिएगा, पूरी तवज्जो के साथ सुनिएगा। उनके पास ये अमल था और लोग उनके पास अपनी फरियाद लेकर आया करते थे, अपनी हाजात लेकर आते थे, अपनी परेशानियां लेकर आते थे। हजरत, मेरा ये काम करवा दें, मेरी फलां हाजत है, मुझे ये परेशानी है, ये मसला दरपेश है, ये मेरा मसला अटका हुआ है, कैद से रिहाई मिल जाए, मेरी बेटी की शादी नहीं हो रही, मेरा कर्ज उतर जाए, मुझे अच्छा रोजगार मिल जाए, या मुझे जिंदगी का चैन और सुकून मिल जाए। और वो कहता कि हाँ हाँ मैं दुआ करे सा, यानी कि मैं जरूर दुआ करूँगा। और फिर वो रात को क्या करते, रात को सोने से पहले एक कलम और एक कागज ले लेते, उस कागज पर या अल्लाह लिखना शुरू कर देते और अल्लाह ताला से दरख्वास्त करते, दुआ करते कि या अल्लाह, मैं तेरा नाम लिख रहा हूँ, इस लिखे हुए नाम की लाज रख लेना, इस नाम से उन सब लोगों के मसाइल हल कर दे जो मेरे पास आए थे। फलां बंदा आया था, उसका ये मसला था, या अल्लाह उसका ये मसला हल कर दे। मेरे पास फलां बंदा आया था, उसका कर्ज का मसला था, या अल्लाह उसका कर्जा उतार दे। या अल्लाह, एक आया था उसके पास बेटा नहीं था, या अल्लाह एक आया था उसके पास औलाद नहीं थी, या अल्लाह वो आया था वो बीमार था, वो तकलीफ में था, वो परेशान था, उसके बड़े मसाइल थे। या अल्लाह भी लिखते जा रहे हैं और साथ ही साथ दरख्वास्त भी करते जा रहे हैं, अल्लाह पाक से मांगते भी जा रहे हैं, अल्लाह पाक से हाजात भी तलब करते जा रहे हैं। या अल्लाह, फलां की ये उलझन थी, या अल्लाह फलां की ये हाजत थी। यानी रोजाना वो बैठकर सफ़ों पे सफ़े लिखते जा रहे हैं और उस पर अल्लाह लिखते जा रहे हैं, और फिर उस सफ़े को उठाते और अपने सीने से लगा लेते और फिर कहते, या अल्लाह, मेरा काम तुझ तक फरियादें पहुँचाना है, तुझ तक आहें पहुँचाना है, दरख्वास्तें पहुँचाना, दुख की कैफियत पहुँचाना। या अल्लाह, अपने नाम की लाज रखना। या अल्लाह, ना मेरे दिल को देख, ना मेरे कलम को देख, इनमें तो सिर्फ खोट ही खोट है, बस ये देख कि मैं नाम किसका लिख रहा हूँ। या अल्लाह, मैं तेरा पाक नाम लिख रहा हूँ, इस नाम
نام کی لاج رکھ لینا۔ یا اللہ تو سچا، تیرے نام کی تاثیر سچی، تو ہی شفا دینے والا ہے، تو ہی کرم کرنے والا ہے، تو ہی رحمت کرنے والا ہے۔ وہ درویش تھے، اللہ کے بہت قریب تھے، لوگ ان کے پاس درخواستیں لے کر آتے اور وہ رات کو ساری درخواستیں، ساری حاجتیں، ساری دعائیں اللہ تعالیٰ کے یہاں بیان کر دیتے۔ یا اللہ میرا گھر خالی ہے اور لوگ میرے پاس درخواستیں لے کر آئے ہیں، اگر تیرا گھر بھرا ہوا ہے، یا اللہ جتنے بھی لوگوں نے درخواستیں کی، جتنے بھی لوگوں نے فریاد کی، ان سب کی مرادوں کو پورا فرما۔ یا اللہ تیرے بھرے گھر سے کوئی خالی نہ جائے، اے اللہ اپنے گھر سے سب کو عطا فرما۔ تو ناظرین یہ چھوٹا سا عمل ہے، آپ کی جو بھی پریشانی ہے، جو بھی حاجت ہے، جو بھی آپ مانگنا چاہتے ہیں، بس آپ روزانہ رات کو سونے سے پہلے 10 منٹ کے لیے بیٹھ جائیں، ایک پیپر اور ایک پین لے کر بیٹھ جائیں، یا اللہ لکھنا شروع کر دیں۔ اس پیپر پر آپ نے یا اللہ لکھنا شروع کر دینا ہے اور آپ کی جو حاجات ہیں وہ اللہ تعالیٰ سے طلب کرنا شروع کر دیں۔ یا اللہ لکھتے جائیں اور اپنی حاجات اللہ تعالیٰ سے طلب کرتے جائیں۔ یا اللہ میرا فلاں مسئلہ ہے وہ حل ہو جائے، میں بیمار ہوں میری بیماری دور ہو جائے، میں پریشان ہوں میری پریشانی دور ہو جائے، میں قرض دار ہوں میرا قرضہ دور ہو جائے، اور میں بے اولاد ہوں مجھے اولاد کی نعمت سے نواز دے، میرے گھر میں سکون آ جائے، میری زندگی میں سکون آ جائے، میں بے گھر ہوں مجھے گھر عطا فرما۔ آپ کی جو پریشانی ہے، جس بھی الجھن کا آپ شکار ہیں، اللہ پاک سے درخواست کرتے رہیں، اللہ پاک سے اپنی حاجات طلب کرتے رہیں، اللہ پاک سے مانگتے رہیں۔ اگر کوئی بھی شخص صاف نیت سے، پرخلوص ہو کر، سچے دل سے، جنون سے، لگن سے، روتے ہوئے گڑ گڑاتے ہوئے اللہ سے اپنی حاجت طلب کرے تو ایسا ہو ہی نہیں سکتا تو اللہ پاک اس کی حاجت کو نہ سنے اور اس کی حاجات کو پورا نہ فرمائے۔ اور ناظرین آپ نے نماز کی پابندی لازمی کرنی ہے، نماز ہرگز نہ چھوڑیں۔ اور جو عمل آج ہم نے آپ کو بتایا، اگر آپ کسی بھی الجھن کا شکار ہیں، کوئی بھی مسئلہ آپ کے ساتھ درپیش ہے، تو آپ بس روزانہ رات کو 10 منٹ بیٹھ کر یا اللہ لکھتے جائیں اور اپنی حاجات آپ طلب کرتے جائیں، اور پھر آپ نے مجھے بتانا ہے کہ آپ کو اس عمل سے کتنا فائدہ ہوا۔ آپ نے کمنٹ باکس میں ضرور بتانا ہے۔ آپ کو جس بھی وظیفے سے، جس بھی عمل سے فائدہ ہو، اللہ پاک کی ذات کا شکر ادا کرنا ہرگز نہ بھولیں۔ اللہ پاک کی ذات ہے جو آپ کو ہر مشکل سے نکالتی ہے، اللہ پاک کی ذات کا شکر ادا کیا کریں۔ اور جب بھی آپ کوئی عمل کریں یا کوئی وظیفہ کریں تو یقین کامل کے ساتھ کریں کہ اللہ پاک آپ کی وہ حاجت ضرور پوری فرمائیں گے۔ اور جب بھی دعا کریں تو پوری تڑپ اور لگن کے ساتھ دعا مانگا کریں، اور اس طرح سے دعا مانگا کریں کہ اللہ پاک آپ کی دعا سن رہا ہے اور اللہ پاک آپ کی دعا ضرور قبول فرمائے گا۔ جتنا آپ کا یقین پختہ ہوگا اتنا ہی زیادہ آپ کو فائدہ ہوگا۔ ہماری دعا ہے کہ جتنے بھی لوگ کمنٹ باکس میں دعا کے لیے کہتے ہیں، اللہ پاک سب کے لیے آسانیاں پیدا فرمائے، اللہ پاک سب کی مشکلوں کو آسان فرمائے۔ جو لوگ بے گھر ہیں اللہ پاک ان کو اپنا ذاتی گھر عطا فرمائے، جو بے اولاد ہیں اللہ پاک ان کو اولاد صالحہ عطا فرمائے، اور جتنے بھی لوگ رزق کی تنگی کا شکار ہیں، مالی پریشانی ہے، اللہ پاک ان سب کے لیے آسانیاں پیدا فرمائے، اللہ پاک سب کو آسان اور حلال رزق عطا فرمائے، آمین یا رب العالمین۔ اور آپ سب بھی ہمیں اپنی دعاؤں میں ضرور یاد رکھا کریں۔